बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। रब्बना अफ़रिग़ अलैना सब्रन व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। सामईन मोहतरम, नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तोहफ़ा या अली मदद अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिलसिले गुफ्तगू अपने 11वें मरहले में पहुँचा और हम इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ग़ैबत सुग़रा में उलमा की खिदमात पे बात कर रहे थे और बिलखसूस नवाब अरबा, वो 4 शख्सियात जिनको इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ने अपना नाइब मुकर्रर किया था, वो हमारा मौजू चल रहा है। और हम तीसरे नाइब जनाब हुसैन इब्न रौह नबख्ती पे गुफ्तगू कर रहे थे, जिनकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं के ऊपर हमने 2 मरहले मुकम्मल किए हैं और 2 मरहले अभी बाकी हैं। उनका मेयार, मर्तबा, उनकी शख्सियत हम बयान कर चुके। नाज़रीन मोहतरम, आज की गुफ्तगू में हमने शलमगानी मलऊन के ऊपर बात करनी है कि शलमगानी कौन था, इसका आगाज़ कैसा था और इसका इख्तिताम कैसे हुआ। शलमगानी का अकीदा क्या था, शलमगानी पर इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्यों लानत की, शलमगानी ने मज़हबे अहले बैत को, मज़हबे शिया को क्यों तरक किया, शलमगानी जब मरा तो कैसे मरा, शलमगानी का जब आगाज़ हुआ तो इसका शुमार किन लोगों में होता था, और जब शलमगानी वासिले जहन्नम होता है तो इसका किरदार और इसका अकीदा क्या था। आखिर वो कौन से ऐसे अकायद थे कि इतना करीबी शख्स अहले बैत के नज़दीक और बिलखसूस नाइब सालिस जनाब हुसैन इब्न रौह की इतना करीबी, और उसके बाद हुसैन इब्न रौह ने भी इसके ऊपर लानत की और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम ने अपनी तौक़ी के अंदर भी इसके ऊपर लानत की और इससे बरात और बेजारी का ऐलान किया, और जिससे शियों को मालूम हुआ कि इसका मज़हब अहले बैत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। सामईन मोहतरम, ये शख्स जो मोहम्मद इब्न अली शलमगानी के नाम से मारूफ है और इसको अज़ाकरी के नाम से भी जाना जाता है। अज़ाकरी, शलमगानी ये इसके अलकबात में से हैं और अज़ाकिर इसका वो घर था, इस मकाम पे उस कलिया का नाम था जिसकी वजह से इसे अज़ाकरी भी कहा जाता है। लेकिन मारूफ अज़ाकरी भी है और शलमगानी भी है। बगदाद के अंदर ये शलमगानी के नाम से भी मारूफ था। नाज़रीन मोहतरम, शलमगानी जो कि मोहम्मद इब्न अली अज़ाकरी शलमगानी मुकम्मल नाम रखता है, आगाज में ये शख्स अहले बैत के चाहने वालों में से भी था और इससे कई सारी रिवायात भी नकल की गई हैं। शलमगानी वो शख्स था कि जब जिस तरह जनाब हुसैन इब्न रौह नाइब सालिस बनने से पहले मोमिनीन और दूसरे नायब जनाब मोहम्मद इब्न उस्मान इब्न सईद अल अमरी के दरमियान राब्ते का काम करते थे, शियों की बातें जनाब नायब सानी तक पहुंचाने के लिए हुसैन इब्न रूह जो है वो खिदमत अंजाम देते थे। ऐसे ही जब जनाब हुसैन इब्न रौह नबख्ती जब नायब बने हैं तो आगाज में ये शख्स शलमगानी जो था ये मोमिनीन और जनाब हुसैन इब्न रौह के दरमियान राब्ता करवाता था और अमूर को हल करवाता था। नाज़रीन मोहतरम, बगदाद के कुछ हालात चूंकि तफसील में मैं नहीं जा रहा, बस इशारतन जिक्र करूंगा। हालात खराब होते हैं और हकूमती मसाइल की वजह से कुछ अरसे के लिए जनाब हुसैन इब्न रौह नबख्ती को जेल में डाल दिया जाता है। अगरचे हुकूमत वक्त के जो ओहदेदार थे उनमें खुद जनाब हुसैन इब्न रौह नबख्ती के
خاندان کے بہت بڑے لوگ موجود تھے جو اس وقت بغداد میں بڑے افیسر تھے، بڑا عہدہ رکھتے تھے۔ انہوں نے جیل کے اندر آپ کے اوپر حکومت وقت کو ظلم کرنے تو نہ دیا، لیکن آپ کے جیل میں جانے کی وجہ سے جو سب سے بڑا نقصان ہوا وہ یہ ہوا کہ یہ شخص کہ جس کا نام شلمغانی تھا، محمد ابن علی عزاکری و شلمغانی، چونکہ یہ شخص رابع تھا مومنین اور حسین ابن روح کے درمیان، اس نے اس وقت کو غنیمت جانا اور جناب حسین ابن روح نبختی سے حسد کیا، ان کے مقام و مرتبہ سے یہ حاسد بنا اور اس نے اپنے آپ کو امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کا نائب مشہور کر دیا۔ چونکہ یہ شخص ایک بہتر مقام رکھتا تھا، کیونکہ یہ فرد مومنین اور حسین ابن روح کے درمیان واسطہ تھا، تو اس ملعون نے اس واسطے کا ناجائز فائدہ اٹھایا اور جناب حسین ابن روح نبختی چونکہ جیل میں تھے، اس نے اس وقت کو غنیمت جانتے ہوئے مومنین کے درمیان ایک نیا مذہب قائم کر دیا، اور شلمغانی نے اپنے آپ کو امام زمانہ کا نائب متعارف کروانا شروع کر دیا اور جناب حسین ابن روح نبختی کے خلاف اس نے بہت بڑا محاذ کھڑا کر دیا بغداد کے اندر۔ یہیں تک نہیں بلکہ بات اس سے آگے بڑھ جاتی ہے کہ جب حسین ابن روح نبختی اپنے خاندان کے ان عظیم عہدہ داروں کی وجہ سے رہائی پاتے ہیں اور یہ جیل میں کچھ زیادہ عرصہ نہیں رہے، غالباً چند ماہ آپ جیل میں رہے، لیکن یہ شیطان کی عبادت کرنے والا ملعون جو تھا شلمغانی، اس نے ان چند دنوں میں شیطان کی اتنی پیروی کی کہ یہ گروہ شیطان کا نمائندہ بن جاتا ہے اور دین محمد و آل محمد میں بہت بڑا خلا پیدا کر دیتا ہے اور مومنین کو دو حصوں میں تقسیم کر دیتا ہے۔ اب بغداد کے مومنین مشوش ہیں کہ آیا اتنا عظیم شخص جو کہہ رہا ہے کہ میں امام کا نائب ہوں، کیا ایسا تو نہیں ہے کہ حسین ابن روح نائب نہیں رہے؟ اور ویسے بھی حسین ابن روح نبختی کے درمیان اور ان کی حیثیت اور مرتبے کے اعتبار سے کچھ لوگ پہلے ہی ان کی مخالفت کرتے تھے جن کے پاس علم و عقل و شعور نہ تھا اور ان کے مقام و مرتبہ سے وہ آگاہ نہ تھے، جناب حسین ابن روح نبختی کے اوپر لعنت تک کرتے تھے، العیاذ باللہ۔ تو اس چیز کو غنیمت جانتے ہوئے اس ملعون شلمغانی نے مومنین کے دو دھڑے بنا دیے۔ ایک وہ تھا کہ جو امام زمانہ کا نائب جناب حسین ابن روح نبختی کو سمجھتا تھا اور سمجھتا رہا، اور ایک وہ تھا کہ جو العیاذ باللہ اس نائب ثالث پہ لعنت کرتا تھا اور یہ جو شلمغانی ملعون تھا اسے اپنا رہبر و آقا قرار دیتا تھا۔ شلمغانی نے مذہب اہل بیت کے اندر ایک الگ عقیدے کی اساس بنیاد قائم کی اور ایک نیا عقیدہ جو ہے وہ متعارف کروایا، جس میں یہ ملعون حلول کا قائل تھا، تناسخ کا قائل تھا۔ اب علم کلام کی ہم گفتگو نہیں کر رہے کہ میں سمجھاؤں کہ حلول کیا ہے، تناسخ کیا ہے، لیکن اتنا یاد رہے کہ یہ غیر خدا کا قائل ہو چکا تھا، یہ کافر و مشرک ہو چکا تھا اور اپنی وہ قیاس ارائیاں جوڑ کے جمع کر کے مذہب اہل بیت کو نقصان پہنچاتا رہا۔ انشاءاللہ تعالی اگلی گفتگو میں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ ملعون شلمغانی جو عزاکری کے لقب سے بھی معروف تھا، اس نے کس نئے عقیدے کی بنیاد رکھی اور مذہب اہل بیت کو اس نے کس طرح سے نقصان پہنچایا، اور امام زمانہ علیہ السلام نے اس کے اوپر لعنت کی اور پھر اس کی موت کس طرح سے ہوتی ہے۔ یہ بات ہم انشاءاللہ تعالی مکمل اپنی اگلی گفتگو میں کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا اور ان تاریخی حقائق کو دقت کے ساتھ سماعت فرمائیے گا۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ طیبین الطاہرین المعصومین۔